बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम वअऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अज़ीज़ हमवतनों, मेरे बच्चों, मुस्लिम बग़ैर मुस्लिम, कुरान सब के लिए है। कल मैंने 94 आयात तक यानी 94 आयात तक मैंने 95 आयात तक मैंने व्लॉग बनाया था। आज मैं 96 आयात से शुरू कर रही हूँ और ये सूरत माइदा है और 7वां सिपारा है और इसमें हलाल और हराम जानवरों की ज़िक्र है और वो जो काबे की तरफ ले जाते हैं उसका ज़िक्र है। काबे की कुर्बानी के लिए ले जाते हैं हज के लिए, उसका ज़िक्र है। उहिल्ल लकुम सैदुल बहरी व तुआमुहु मताअल लकुम वलिस्सय्यारति। अल्लाह ताला कहता है उहिल्ल लकुम, हलाल किया तुम पर शिकार दरिया का, व तुआमुहु खाना इसका और फ़ायदे तुम्हारे लिए, वलिस्सय्यारते और मुसाफिरों के लिए। अल्लाह ताला फरमाता है कि हलाल किया तुम पर शिकार दरिया का। अब दरिया का शिकार जो है वो हलाल है तुम पर, यानी जो दरिया में मच्छी वग़ैरह जो पकड़ते हैं जो खाते हैं, तुम्हारे लिए फ़ायदा है, तुम्हारे लिए और तुम्हारे मुसाफिरों के लिए। यानी पकड़ो, तुम भी पकड़ो और तुम भी खाओ और तुम्हारे मुसाफिर भी खाएं जो तुम्हारे साथ हज पे जा रहे हैं, बेरी जहाज़ में या किश्तियों के ज़रिए जा रहे हैं या लॉन्च के ज़रिए जा रहे हैं, तो वो तुम उनको भी खिलाओ और ख़ुद भी खाओ। वहुर्रिमा अलैकुम सैदुल बर्रि मा दुमतुम, और हराम किया तुम पर शिकार खुश्की का, माँ तुम कि तुम हुरमन और तुम हराम में हो, हज के हराम में हो या उम्रे के हराम में हो। शिकार तुम पर हराम है, किसका? खुश्की का, ज़मीन का। और हलाल है तुम पर दरिया का शिकार, यानी मच्छी वग़ैरह जो भी तुम करते हो वो तुम्हारे लिए हलाल है और खुश्की का शिकार तुम्हारे लिए हराम है। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी इलैहि तुहशरून, डरो अल्लाह से, वो ज़ात जिसकी तरफ तुमने जमा होके जाना है, तुम उससे डरो और ये शिकार तुम नहीं करोगे। यानी तुमने ihram बांध दिया है उम्रे के लिए, हज के उम्रे के लिए या नफली उम्रे के लिए, तो शिकार कोई भी ना करोगे, ihram बांध दिया है। यानी खुश्की का शिकार बिल्कुल भी नहीं करोगे। कोई भी अगर तुम्हारे, तो मैंने व्लॉग में कहा था कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर हमारे हाथों और हमारे मुंह को शिकार आएंगे हम नहीं पकड़ेंगे, और ऐसा ही हुआ था कि उनके सरों पर परिंदे बैठते थे और वो नहीं पकड़ते थे कि हम मूसा अलैहिस्सलाम की कौम की तरह नहीं है, बनी इसराइल की तरह नहीं है, हम में जो अल्लाह ताला ने पाबंदी लगाई उस पाबंदी पर हम अमल करेंगे और जो हमारे लिए हलाल किया उसको हलाल जानेंगे। हराम किया तुम पर शिकार खुश्की का और हलाल है हराम शिकार तुम पर दरिया का, समंदर का। अल्लाह से डरो और ये काम छोड़ दो, ये नहीं करो क्योंकि इनकी तरफ तुमने जमा होना है। जाल अल्लाहुल काबतल बैतल हरामा, बनाया अल्लाह ताला काबा घर हुर्मत वाला, क़ियामन लिन्नास से खड़े हों इनमें लोग, वशहरल हराम और महीने जो हराम है, वल हदिया और हुदी जो के हज के मौके पे जो जानवर ले जाया जाता है और वहाँ कुर्बानी के लिए, मैंने कल बताया था कि वहाँ के गिरद नवा के जो लोग हैं वो अपने साथ अपने घर के पाले हुए जानवर लाते थे, तो उसको हद्दी कहते हैं। हद्दी वग़ैरह वल क़लाइदा, उसके गले में पटा डालो,
یہ کہ بتایا جائے یعنی پہچانا جائے کہ یہ ہدی کا جانور ہے، یہ قربانی کا ہے، اور اس کو کوئی تکلیف نہ پہنچائے، کیونکہ پہلے میں نے کہا ہے کہ اگر اس کو اس جانور کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے یا اس جانور کی کوئی ٹانگ وغیرہ کوئی کان وغیرہ کوئی زخمی کرتا ہے تو اس کے بدلے میں وہی جانور تم نے خیرات کرنا ہے، اور یا روزے رکھنے ہیں یا کپڑے دینے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کے انتقام ہے، یعنی بدلہ لے گا اللہ تعالیٰ تم سے۔ امن آدھا جو زیادتی کرے گا اللہ تعالیٰ انتقام لے گا ان سے۔ تو یہ ہدی کا جانور ہے۔ ہدی جو ہے اس کے گلے میں پٹا ڈالنا چاہیے کہ اسے پتہ لگے کہ یہ مکے کی طرف لے جایا جا رہا ہے اور یہ حج کے لیے قربانی کے لیے۔ تو اس جانور کو کوئی بھی تکلیف نہ پہنچاؤ بلکہ اس جانور کی خدمت کرو۔ جو بھی یعنی ہمارے ہاں بھی جو قربانی ہوتی ہے تو قربانی کے جانور کی خدمت کرنا، قربانی کے جانور کی دیکھ بھال کرنا، اس کی خوراک کا خیال رکھنا، اس کی صحت کا خیال رکھنا، یہ مسلمان پر فرض ہے اور یہ کرے گا کیونکہ وہ قربانی کے لیے اور وہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے۔ اگر اس کا خیال نہیں کرے گا تو اپنا بھی نقصان ہوگا اور دین کا بھی نقصان ہوگا، تو اس کی فکر کرنا چاہیے اور اس کی حفاظت کرنا چاہیے۔ تو ذالک لتعلموا، اس لیے تم پہچانو ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے، یہ اس لیے کہ تم جان جاؤ کہ اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے، وہ جو آسمانوں میں ہے وہ زمینوں میں ہے۔ یاد رکھو یہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے تم پر یہ فرض کیا ہے، کچھ حرام کیا ہے، حرام حلال پہچانو، حلال حلال پہچانو۔ اگر یہ نہیں کرو گے تو یاد رکھو اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے زمینوں میں، وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر علم رکھنے والا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اعلموا ان اللہ شدید العقاب، یاد رکھو جان جاؤ بے شک اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے۔ اگر تم اللہ تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی کرو گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کی خلاف ورزی کرو گے، کتاب کی شریعت کی خلاف ورزی کرو گے تو اللہ تعالیٰ پھر سخت عذاب دینے والا ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، اور اگر تم اس کی باتوں پہ عمل کرو گے اور یعنی گناہ کیا ہے اس کے بعد تم توبہ کرو گے، توبے والے بندے کو اللہ تعالیٰ بہت پسند کرتا ہے۔ کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ میری طرف واپس آیا ہے، تو اس کو اللہ تعالیٰ بہت پسند کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ بے شک اگر تم سے کوئی گناہ ہوا ہے تم نے توبہ کیا تو بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ما علی الرسول الا البلاغ، میرے رسول پر تم نہیں ہے کہ تمہیں کھینچ تان کر مسجد میں لے جاؤ، میرے کھینچ تان کر تم کو کہے کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے، میرے رسول پر یہ نہیں ہے، الا البلاغ، مگر پہنچانا ہے۔ تمہیں پہنچا دیا ہے، شریعت کا حکم ہے، وہ خدا نے قرآن میں بتایا کہ حلال حلال جانو، حرام حرام جانو، یہ پہنچا دیا ہے۔ واللہ یعلم ما تبدون ما تکتمون، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے وہ جو چھپاتے ہو تم اور وہ جو تم ظاہر کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے، وہ سینوں کے بذات الصدور، وہ سینوں کے اندر دلوں کے اندر جو راز ہے وہ بھی جانتا ہے، دماغ کے اندر جو راز ہے وہ بھی جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا ہے وہ جو تم ظاہر کرتے ہو، وہ جو تم چھپاتے ہو۔ اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔